जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ कत्ल केस में मुद्दई अहमद रज़ा कसूरी भी कार्रवाई में शरीक हुए हैं आज, और अब सुप्रीम कोर्ट के बाहर बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद हैं, जहां 12 साल बाद जो सदर जरदारी ने अपना रेफरेंस भेजा था सुप्रीम कोर्ट को कि कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस में वो अपना इख्तियार इस्तेमाल करते हुए ये रेफरेंस भेजा सुप्रीम कोर्ट को, और आज 12 साल बाद इसका हियरिंग हुआ। हम जस्टिस फायज़ ईसा साहब का और तमाम जो हमारा जज साहिबान हैं कि हम उनके शुक्रगुजार हैं कि ये फ़ैसला लिया गया और आखिरकार इस रेफरेंस को सुना जा रहा है। मैंने 2018 में एक एप्लीकेशन डाला था कि इस केस को फौरी सुना जाए और फ़ैसला दिया जाए, और साथ साथ हमें एज अ लीगल एयर हमें नुमाइंदा इस केस में बनाया जाए, और हम उनका शुक्रगुजार हैं कि हमें वो इस केस में सुनने का मौका दिया जा रहा है, और हमारा वकला भी हमारा नुमाइंदगी कर रहे हैं। हम समझते हैं कि ये जहाँ ये एक इम्तिहान है हमारा जुडिशरी के लिए, वहाँ साथ साथ एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। ज़रूर हमें कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए इंसाफ चाहिए। ज़रूर जो भी मौक़िफ़ सदर पाकिस्तान ने अपना रेफरेंस में उठाया इस केस के बारे में, उनका सवाल का जवाब हमें चाहिए। ज़रूर वो जो आज तक दाग है इस इदारा पे, हमारा कानून पे, जहाँ ये डिसीजन सुनाया गया है, हम चाहेंगे कि उसको ख़त्म किया जाए। मगर हम ये क्यों चाहते हैं? इसलिए नहीं चाहते, हम नहीं समझते कि आप ये फ़ैसला दे के हमें कायदे अवाम तो वापस नहीं दे सकते, हमें शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वापस नहीं दिलवा सकते, हमें मीर मुर्तज़ा और शाहनवाज भुट्टो और मेरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कारकुन इस जदोजहद में शहीद हुए, वो जज साहिबान हमें वापस नहीं दे सकते। मगर जो जज साहिबान करते हैं उतना तो हम उम्मीद कर सकते हैं, उतना हम उम्मीद रखते हैं कि ज़रूर चीफ जस्टिस साहब और उनके ब्रदर जजेस जो है वो जो कर सकते हैं उतना तो कर लें कि कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो अगर आज आपके सामने नहीं है, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आज आपके सामने नहीं है, तो मुझे इंसाफ दे, मुझे बताया जाए, इस कौम को बताया जाए कि कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो बेकसूर था, जिसको हमने मर्डरर करार दे दिया, वो तो ही इज़ दी विक्टिम, और जो अक्यूज्ड है, जो एक्यूजेशन डालने वाले हैं, वो या ज़ियाउल हक था या वो पूरा निज़ाम था जो उस वक्त एक सहूलतकार के रोल पे, एक को-एक्यूज के रोल पे हमारे नज़र में उन्होंने अपने आप का जो उस वक्त में तारीख में उनका जो रवैया था, चाहे वो आमरे वक्त था, चाहे वो उन जजेस थे, चाहे वो उन लॉयर्स थे, चाहे वो उन सियासतदान थे, हम उनके बारे में आपको पाकिस्तान के अवाम के सामने उनको बेनकाब करना पड़ेगा। पाकिस्तान के अवाम ने बहुत पहले ये फैसला कर लिया था कि कायदे अवाम बेगुनाह है। पाकिस्तान के अवाम ने बहुत पहले ये फैसला किया था कि हमारा कातिल कौन है। पाकिस्तान के अवाम को मालूम है कि हेनरी किसिंजर ने कहा था कि वी विल मेक अ हॉरेबल एग्जाम्पल ऑफ यू, मगर कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को एटॉमिक पावर बनाया,
اور اپنے اصولوں پہ وہ کمپرومائز نہیں کی۔ اس ملک کے عوام کو معلوم ہے کہ قائد عوام وہ مسلم امہ کا لیڈر تھا جنہوں نے نہ صرف مسلم امہ کو اکٹھا کر لیا مگر مسلم امہ کو سمجھا دیا کہ آپ کے پاس کیا طاقت ہے۔ ان زمانے میں بھی ہمارا فلسطینی بہن بھائیوں کے خلاف جو ظلم ہو رہا تھا وہ ان زمانے کے اسلامک قیادت تھے جنہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اور ان کو یہ قائد عوام تھا جس نے سمجھایا کہ آپ کے پاس جو تیل ہے وہ نہ صرف آپ کی معاشی طور پہ فائدہ دے سکتا ہے مگر یہ تیل آپ کا طاقت ہے۔ اور انہوں نے مل کے یہ فیصلہ کیا، انہوں نے مل کے یہ فیصلہ کیا کہ جب تک ہمارے فلسطین کے جو بہن بھائی ہیں ان کو انصاف نہ دیا جائے تو انہوں نے ایمبارگو رکھا اور ان کا کانسیکوینسز ان سب نے بھگتا۔ جو ہر ایک جو مسلم امہ کا قائد تھا جو اس فیصلے میں شریک تھے they did not die a natural death۔ اور ہمارا عدالت سے یہ اپیل ہے کہ آپ نے تاریخ کو درست کرنا ہے، آپ نے اپنے ہاتھوں سے یہ خون دھونا ہے، آپ نے جو اس جرم میں ملوث تھے ان کو بے نقاب کرنا ہے۔ پاکستان کے عوام کو یہ سمجھ سے باہر ہے کہ کیسے جس صاحب پہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو پہ جو الزام تھا کہ آپ نے فلاں بندے کو قتل کرنے کی کوشش کی، وہ بندہ زندہ ہے، آج بھی آپ کے سامنے پریس کانفرنسز کر رہا تھا، کورٹ میں موجود تھا، مگر شہید ذوالفقار علی بھٹو کو اس کو قتل کرنے میں شہید کر دیا گیا۔ آپ سب اس کو شہید کہتے ہیں، کیا کسی قاتل کو شہید کہا جاتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں، is it in our constitution اس کی اجازت دیتا ہے؟ ہمارا قانون اس کا اجازت دیتا ہے؟ اسلامک جورسپروڈنس کیا اس کا اجازت دیتا ہے؟ the laws of natural justice کیا وہ اس کو اجازت دیتا ہے کہ اگر آپ اکیوزڈ ہو ایک کنسپریسی کا اور وہ بندہ زندہ ہے تو سزائے موت بنتا ہے؟ یہ تو بہت بڑا سوال نشان ہے کہ آپ نے تو پھانسی کا سزا سنا دیا مگر اسلام میں، قانون میں، آئین میں اس سزا کی گنجائش نہیں ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارا عدلیہ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ نہ صرف تاریخ کو درست کرنا ہے، نہ صرف قانون کو درست کرنا ہے مگر پاکستان کے عوام کا جو اعتماد ہے اس ادارہ میں اس کے بھی ہمیں بحال کرنا پڑے گا۔ اور ساتھ ساتھ ایسے فیصلہ ہونا چاہیے کہ ہمیشہ کے لیے وہ دروازہ بند کیا جائے اور آگے جا کے ہمارا کوئی عدلیہ اس قسم کا کام نہیں کر سکے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کیس کا جو وہ کیس ہے وہ کبھی پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں اس کیس کا ریفرنس نہیں دیا جاتا۔ This case is never quoted as a precedent. Now while the case may be not, with the case itself may not be quoted as a precedent، جس طریقے سے اس کیس کا فیصلہ کروایا گیا وہ پریسیڈنٹ تو چلتا آ رہا ہے اور ہم جسٹس فائز عیسیٰ سے یہ امید رکھتے ہیں، ان تمام جوڈیشری سے، ایوری سنگل جج آف دی سپریم کورٹ سے یہ امید رکھتے ہیں، یہ درخواست کرتے ہیں، یہ اپیل کرتے ہیں کہ آپ نے وہ دروازہ بھی بند کرنا ہے۔ کوئی یہ بھی نہ سوچے کہ وہ ہمارا سپریم کورٹ کو اس طریقے سے کنٹرول کرنے کی کوشش بھی نہ کرے آگے جا کے۔ میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں، پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام کارکن جنہوں نے یہ جدوجہد لڑا ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم یہ کیس لڑتے رہیں گے اور امید ہے کہ ہمیں افاظ مل۔ سپریم کورٹ تو اپنے فیصلوں کو درست کر لے گی،
मगर क्या आप और आपके जितने भी सियासतदान हैं दूसरी जमातों के, वो माजी में जो सियासत करते रहे, इस्टेब्लिशमेंट के साथ समझौता करते रहे, सौदाबाजी करते रहे, तो क्या अपनी तारीख को आप दुरुस्त करेंगे आप सियासतदान? सर आई थिंक फर्स्ट स्टेप इस कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस में तो आप इंसाफ दो। उस आइन का जिनका इन्होंने हर जस्टिस ने ओथ लिया है कि हम इसका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, उसका बानी को कत्ल किया गया, शहीद किया गया, उसमें हमारा एक पूरा इतने साल गुजर चुके हैं, तो उम्मीद है जब हमें इंसाफ मिलेगा तो फिर जो आपके सवाल है उनको भी हम रोक सकेंगे। शहीद भुट्टो हो या यूसुफ रज़ा गिलानी केस हो या उसके बाद शहीद रानी हो, एक तारीख है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कुर्बानियों की, और इस तरह के और भी फैसले आए हैं। जब पंजाब के वज़ीर आज़म को तो यहाँ से रिलीफ मिलता था, लेकिन पीपल्स पार्टी के को यहाँ से कभी भी रिलीफ नहीं मिला। उसी तरह की तलवारें फिर चल रही हैं, चाहे वो पनामा पे हो और या चाहे जो अभी सूरत हाल हो। तो आपने जिस तरह कहा कि हम रास्ता बंद करना चाहते हैं, तो आप समझते हैं कि ज़ीर सियासतदान है, यंगस्टर है, कि आगे आप खुद बातचीत शुरू करें सियासी लीडर। एक तो आपका सवाल का जो शुरू था वो बहुत अच्छा था, मगर उम्मीद है कि इस बार सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी को और पाकिस्तान के अवाम को कायदे अवाम के केस में रिलीफ मिलेगा। बाकी जमातों का भी हक है, उनको भी इंसाफ मिलना चाहिए, चाहे वो मुस्लिम नवाज हो, चाहे वो तरीके इंसाफ हो, उनको भी हर किसी को ये हक है कि आइन कानून के मुताबिक उनका केसेस का फैसला किया जाए। मगर कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस कब से पेंडिंग है, किसी और को इंसाफ मिल ही नहीं सकता है जब तक कायदे अवाम को इंसाफ। पाकिस्तान के अवाम इस इदारा को इंसाफ देने वाला इदारा मानेगा नहीं जब तक कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इंसाफ मिलेगा। फिर शायद उनको ये उम्मीद हो कि आम पाकिस्तानी को भी इस इदारा से इंसाफ मिल सकता है। तो उस वक्त के कत्ल में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया दोनों के किरदार शामिल थे, तो क्या पीपल्स पार्टी मुतालिबा करके खिलाफ कार्रवाई कर? देखो, जनरल ज़ियाउल हक की आमरीत, जो जज साहिबान इसमें मुलव्विस थे, हम तो समझते हैं बिल्कुल। इनफैक्ट द लॉयर्स, द पॉलिटिशियंस, the dictator, the judiciary, the other people who lied and are still to this day lying in order for this to take place, वो सब इस कौम के नज़रे में इन्होंने गुनाह किया है, और वो मैं समझता हूँ कि अवाम के सामने आना चाहिए। और ये जो सुप्रीम कोर्ट है, हम उम्मीद रखते हैं कि वो ना सिर्फ अपने ऊपर जो दाग है, मगर जो तमाम सूरत हाल है उसके पास एक मौका है जितना उसमें वो इंसाफ दे सकते हैं। उम्मीद कर रहे हैं कि आपको इंसाफ मिलेगा, अच्छी बात है, लेकिन हम देखते हैं कि एक तरफ मुल्क में दहशतगर्दी भी है, दहशतगर्दी आज भी खान के अंदर पुलिस वाले सिक्योरिटी वाले शहीद हुए, अवाम शहीद हुए, हज़ारों की तादाद में। क्या जो दहशतगर्दी के मुकदमात है उन पर भी आपको मुतालबा रखेंगे कि उनके हवाले से भी फैसले दें? मेरा ख्याल में बिल्कुल हम चाहते हैं कि दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ फैसले आए, केसेस किया जाए, लेकिन हमारा जुडिशरी ने काफ़ी बहादुरी दिखाया है जहाँ तक दहशतगर्दी के वाक़े के। आप इसी जस्टिस फ़ायज़ ईसा का एग्ज़ाम्पल देखें जो क्वेटा के बुकला के साथ हुआ था। जस्टिस फ़ायज़ ईसा ने एक तगड़ा फ़ैसला भी सुनाया था और उम्मीद है उस पर अमल दरामद भी होगी। हमारा हाई कोर्ट जजेस ने जुडिशरी में से जो लोग हैं उन्होंने शहादत भी कबूल किया है, दहशतगर्दों की हमलों में शहीद हुए हैं। तो इसमें हम सब दहशतगर्दी के शिकार हुए हैं और हम सबको मिलकर इसका मुकाबला करना है। देखो, जहाँ तक ये हिसाब है, हम सब जानते हैं, आप भी जानते हैं, आप भी जानते हैं कि ये किसका खिलौना है और उन्होंने ही इसको लॉन्च किया होगा। वैसे मेरे लियारी के जियाले जो है ना, वो बहुत मज़ेदार नारे बनाते हैं। तो इन्होंने कल मुझे एक मैसेज भेजा जब ये सब कुछ चल रहा था,
کہ میاں تیرے جانثار بشیر محمد راون. یہ آپ کا سوال کا جواب. آپ یہ بتا دیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ایک لاڈلے کے لیے پہلے دی گئی، اب ایک اور لاڈلے کے لیے دی جا رہی ہے. کیا پیپلز پارٹی کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ملے گی؟ الیکشن میں نہیں ملے گی. اور زرداری صاحب کہتے ہیں کہ الیکشن ہو سکتا ہے ڈیلے ہو جائے 10-20 دن، تو اس میں کیا کہیں گے؟ سوال لیڈر صاحب کے برابر آپ نے سپریم کورٹ کے حوالے سے بات کی ہے اور اس پر اعتماد کا بھی اظہار کیا ہے. اسی سپریم کورٹ نے 8 فروری کو انتخابات کے حوالے سے بات کی. آصف زرداری صاحب نے رات کو انٹرویو میں یہ بات کہی کہ انتخابات آگے بھی جا سکتے ہیں. ساتھ سوال یہ ہے کہ راؤ انوار نے بڑے سنگین الزامات لگائے ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جہاں تک اس سوال کا میں نے جواب دے دیا. جہاں تک فیبری 8 کا الیکشن دن ہے، اس پہ جسٹس فائز عیسی صاحب نے خود کہا تھا کہ پتھر میں لکھا ہوا ہے، کوئی سوال نہ کرے کہ فیبری 8 کے آگے الیکشنز ہو سکتے ہیں. جہاں تک صدر زرداری کا بیان تھا، میرے خیال میں اگر آپ تفصیل سے اس انٹرویو کو دیکھتے ہیں تو صدر زرداری کہہ رہا تھا کہ الیکشنز ٹائم پہ ہوں گے. جب اس کو مزید پریس کیا گیا، اس نے آپ کا جو جواب ہے وہ دیا، اور وہ اس کو آپ پارٹ آف کانٹیکس ٹویٹر پہ. اس لیے والد صاحب یہ سوشل میڈیا کا اور جو یہ نیا طریقہ کار ہے اس میں اس طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے. تو میں آپ کا شکریہ کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں کلیریفائی کروں. پاکستان پیپلز پارٹی جسٹس فائز عیسیٰ پہ 100% اعتماد کرتے ہیں، اور خاص طور آج کے بعد جو یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے تو جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے واضح طور پہ، تاکہ کہیں کونے میں کنفیوژن نہ ہو، کہ فیبری 8 پہ پتھر میں لکھا ہوا ہے، کوئی اس پہ بات بھی نہ کرے. الیکشنز ہوں گے. اگر مجھے کوئی ایسے لگتا ہے کہ اس میں کوئی تبدیلی آیا ہے تو I'll be the first person to come back. کب تک یہ سلسلہ جاری رہے گا کہ جو فورسز ہے ڈیموکریسی پہ جو یقین رکھتی ہے فورسز، ان کو جو ہے اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کو چلاتی رہے گی؟ آیا یہ وقت آ نہیں گیا کہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی اس کو ریوائو کیا جائے اور یہ ساری چیزیں ایک ہول تھم یہ وقت بہت پرانی تو پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف ہے، مطالبہ ہے کہ ہم سب مل کے اپنے دائرے میں رہ کے کام کریں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے باقی ادارے بھی اپنے دائرے میں رہ کے کام کریں، اور سیاستدان بھی سیاست کے دائرے میں رہ کے اور جمہوریت کے دائرے میں رہ کے ہی کام کریں. تب یہ ملک چل سکے گا، تب ہمارا معیشت چل سکے گا، تب ہم ایک ماڈرن ریاست بن سکیں گے. افسوس کے ساتھ آپ کو بتانا پڑ رہا ہے کہ میں ان پرانے سیاستدانوں کا پرانے سیاست کو اب دیکھ چکا ہوں، اور ان کا کوئی رویہ نہیں ہے کہ انہوں نے اپنے رویہ چینج کرنا ہے. انہوں نے وہی پرانے سیاست کرنا ہے جس سے نہ یہ ملک ترقی کرے گا، نہ ہمارا معیشت ترقی کرے گا، نہ ہم اس ہائپر پارٹیزن ہائپر پولرائز انوائرمنٹ سے نکل سکیں گے. ہمیں اس بخار کو توڑنا پڑے گا جہاں سیاست کو اور سیاسی اختلافات کو ہم نے ذاتی دشمنی پہ پہنچایا. اور اگر آپ یہ نہیں پہچانیں گے کہ ہم سب پاکستانی ہیں، چاہے آپ پیپلز پارٹی سے تعلق رکھیں، آپ نون لیگ سے تعلق رکھیں، آپ پی ٹی آئی سے تعلق رکھیں، آپ سب پاکستانی ہیں، آپ سب محب وطن ہیں. آپ سب یہ فیصلہ کریں کہ ہم اختلافات بھی رکھیں گے مگر ساتھ مل کے ان تمام مسائل کا حل نکالنا پڑے گا. میرے خیال میں کہ جو پرانے طریقہ کار ہے اس کو جتنا جلدی ہم دفن کر سکتے ہیں، اس نفرت کی سیاست، یہ تقسیم کی سیاست، اور ایک نیا سیاست متعارف کرے، پھر ہم پاکستان کے بعد